अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल ये है कि शब बारात किस दिन है, कौन सी तारीख शब बारात बनेगी। इसके मुतालिक इंशाल्लाह हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम मुसलमानों की चंद गलतियां, कमी, कोताहियां कह लें, या एक हम मुसलमानों की गफलत है उसकी तरफ तवज्जो दिलाना मकसूद है, ये समझ लें। मेरे मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसानों और जिनों को महज अपनी इबादत के लिए ही पैदा किया है। यानी कि इंसान की तख्लीक का मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बता रहे हैं कि इंसान को महज मैंने पैदा ही इसलिए किया है कि ये मेरी इबादत करे। इसके अलावा इंसान की वजह तख्लीक का कोई मकसद नहीं है। तो इंसान को चाहिए कि इंसान का कोई भी लम्हा सने बलूगत से लेकर जब तक जिस्म के अंदर सांस है, मरते वक्त तक अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक, नबी अलैहिस्सलाम के तरीकों के मुताबिक इबादत में गुजारे। इंसान का कोई लम्हा ही इबादत से खाली नहीं होना चाहिए। अब आपके जहनों में सवाल आ रहा होगा कि हर लम्हा इबादत में कैसे गुजारे। यही सवाल हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से किया एक यहूदी ने कि ए अली, आप दिन में कितनी इबादत करते हैं, 24 घंटे में कितनी इबादत करते हैं। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हम 24 घंटे अल्लाह की इबादत करते हैं। यहूदी ने कहा, ए अली, क्या आपका पेट नहीं है, खाते पीते नहीं है आपके साथ हाजात नहीं लगी हुई, सोते नहीं है आप, वॉशरूम में कज़ाए हाजत के लिए आप नहीं जाते। तो हजरत अली ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, हम खाते भी हैं, पीते भी हैं, सोते भी हैं, उठते भी हैं, कज़ाए हाजत भी करते हैं, लेकिन ये सारे के सारे काम हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक करते हैं। तो ये सारे हमारे काम हम अपनी ज़रूरत के लिए ही कर रहे होते हैं, लेकिन सुन्नत के मुताबिक होने की वजह से ये इबादत बन जाते हैं। तो मुसलमान बंदे को चाहिए कि हर लम्हा वो ऐसे गुजारे कि उसका वो इबादत बन रहा हो। कमाई कर रहा हो तो हलाल हो, ये इबादत बन जाएगी। खाना पीना भी इबादत बन रहा हो, कज़ाए हाजत भी इबादत बन रही हो, सारे के सारे काम हमारे इबादत बन रहे हो। हम कमा रहे हूँ रिज्क, लेकिन वो इबादत बन रहा हो। हम खा रहे हूँ अपने पेट को भरने के लिए, लेकिन वो इबादत बन रहा हो। हम कज़ाए हाजत कर रहे हूँ अपनी सहूलत के लिए, लेकिन वो इबादत बन रहा हो। ऐसी जिंदगी गुजारनी चाहिए। और दूसरी बड़ी अहम बात कि शरीयत ने इबादत का हुक्म दिया है, लेकिन किसी साल के साथ या किसी महीने के साथ या किसी हफ्ते के साथ या किसी दिन के साथ या किसी मखसूस रात के साथ इबादत को मुतय्यन नहीं किया कि आप रात में इबादत कर सकते हैं, दिन में नहीं कर सकते। आप इस महीने में तो कर सकते हैं, इस महीने में नहीं कर सकते। आप इस साल में तो कर सकते हैं, इस साल में नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है। तो मेरे मोहतरम, बात कहने का मकसद ये है कि जब भी ये फजीलतों वाले महीने आते हैं, मखसूस अयाम आते हैं, तो हम मुसलमानों में ये चीज़ बहुत ज़्यादा नोट की गई है कि हम नफली इबादात में बहुत ज़्यादा लग जाते हैं। उन चीज़ों का इतना ज़्यादा एहतमाम करते हैं कि फ़र्ज़ों को छोड़ देते हैं। हालांकि जो इन अयाम की फजीलत होती है वो नफली इबादात की फजीलत होती है। जो फ़र्ज़ इबादात हैं वो तो 24 घंटे हमारे साथ हैं। नमाज 5 वक़्त में पढ़नी है, हलाल रिज़्क कमाना है, हराम से बचना है, हकूकुल इबाद का ख्याल रखना है, पड़ोसियों, रिश्तेदारों, अजीज़ों अकारिब के हक अदा करने हैं। अगर हम साहिब निसाब हैं तो हमारे ज़िम्मे ज़कात फ़र्ज़ है। अगर हम साहिब निसाब हैं तो हमारे ज़िम्मे हज फ़र्ज़ है, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ हैं। अगर हम इन फ़र्ज़ों को अदा नहीं करेंगे तो इंदल्लाह हम मुजरिम होंगे, पकड़ का बायस बनेंगे। और दूसरी तरफ अगर हम नफली इबादात नहीं करेंगे तो पकड़ का बायस नहीं बनेगा। उसके ऊपर अल्लाह पूछेगा नहीं कि आपने ये नफल रोजा क्यों नहीं रखा था, आपने ये नफल क्यों नहीं पढ़े थे, फलां रात आई थी, इस रात में आपने इबादत क्यों नहीं की, फलां दिन का रोजा क्यों नहीं रखा। बल्कि मेरे दोस्तों, ये नफल और सुनन ये फर्जों और वाजिबात में मुआविन बनते हैं। हदीस पाक का मफहूम है, रोजे क़यामत सबसे पहले इंसान के फराइज देखे जाएंगे। फराइजों के अंदर अगर कमी कुताही होगी तो वो नफलों से पूरी की जाएगी। नफल का माना यही है, नफा, इजाफी चीज। तो हम फर्जों में कमी कुताही ना करें, जो चीजें फर्ज हैं उनको हर हालत में करें और साथ साथ नफलों का जखीरा भी करते रहें। ऐसे जब अयाम आते हैं तो बढ़ चढ़ के इबादत करें, कोई नहीं आपको रोकता। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है,
آج کل ہمارے مسلمانوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے کہ جب بھی اس قسم کے مخصوص ایام آتے ہیں تو نفلوں میں تو بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں، نوافل نماز پڑھ رہے ہیں، نفل روزے رکھ رہے ہیں۔ میں ہرگز یہ نہیں کہتا کہ ان ایام میں آپ عبادت نفل نہ کریں، بڑھ چڑھ کے عبادت کریں، لیکن ساتھ ساتھ فرضوں کا بھی خیال رکھیں۔ عام طور پہ ہماری مساجد کے اندر 5 وقت کی فرض نماز جو ہے اس کے لیے لوگ اتنے زیادہ نہیں آتے، حالانکہ وہ فرض ہے، لیکن ایسے جب ایام آتے ہیں تو نفل پڑھنے کے لیے مسجدیں بھر جاتی ہیں اور صلاۃ التسبیح اور پتہ نہیں کیا کیا عبادات کی جاتی ہیں، پوری رات لوگ جاگتے ہیں اور دوسرے دن روزہ بھی رکھتے ہیں، اس کا اتنا زیادہ اہتمام کرتے ہیں، فرضوں کی پرواہ نہیں ہے۔ جماعت چھوٹ رہی ہے، رمضان المبارک کے فرض روزے نہیں رکھے جا رہے، لیکن نفل روزے کا اتنا اہتمام کر رہے ہیں، ایک قسم کی ہم فرض کی ویلیو گھٹا رہے ہیں۔ حالانکہ میرے محترم، اگر ہم ان ایام میں عبادت نہیں کریں گے، سوتے رہیں گے یا کسی اور کام میں لگ جائیں گے، ہم مجرم نہیں ہوں گے۔ عبادات کریں گے تو وہ نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جائیں گی، کیونکہ یہ مستحب عمل ہے، کریں گے تو ثواب ہے، نہیں کریں گے تو گناہ نہیں ہے۔ لیکن دوسری طرف فرائض اگر ہم چھوڑیں گے تو عند اللہ مجرم ہوں گے۔ اس کی مثال تو ایسے ہی ہے کہ ایک پرچہ امتحان کا انسان دے رہا ہے، اس کے 3 سوال ہیں، 100 نمبر کا پرچہ ہے، ہر سوال 30 نمبروں کا ہے، تو کوئی آدمی اگر 3 سوال کرے گا تو 90 نمبر بن جائیں گے اور 10 اضافی ملیں گے اچھی لکھائی کے، مضمون کو اچھے طریقے سے صاف ستھرا لکھنے کی وجہ سے اضافی 10 نمبر ملیں گے تو 100 نمبر پرچے کے ہو جائیں گے۔ اگر کوئی آدمی صرف اچھی لکھائی تو کر آتا ہے، اچھا مضمون کوئی لکھا آتا ہے، لیکن ان 3 سوالوں کو چھوڑ دیتا ہے، تو اس کو کیا ممتحن وہ 10 نمبر جو اضافی اس کی لکھائی اور اچھے مضمون کی وجہ سے اس نے لیے وہ دے گا؟ اصل مقصد تو اس نے حل ہی نہیں کیا۔ 3 سوال جو ضروری تھے ان کو چھوڑ دیا، صرف لکھائی کے اوپر اور مضمون کے اوپر توجہ دی، تو خاک ملیں گے اس کو نمبر، اس کو تو وہ 10 نمبر ہی نہیں ملیں گے۔ اسی طرح میرے محترم فرضوں اور نفلوں کا معاملہ ہے۔ اگر کوئی آدمی فرائض کو چھوڑ رہا ہے، نہ فرض نماز پڑھ رہا ہے، نہ فرض روزے رکھ رہا ہے، نہ حقوق العباد ادا کر رہا ہے، زکوٰۃ اس کے ذمہ فرض ہے زکوٰۃ نہیں دے رہا، حج اس کے ذمہ فرض ہے صاحب نصاب ہے حج پہ نہیں جا رہا، تو یہ مجرم ہے۔ بے شک وہ جتنے مرضی نفل بھی پڑھتا رہے، ہر طرح کی وہ نفلی عبادت کرتا رہے، تو یہ نفل کار آمد نہیں ہوں گے اس وقت تک جب تک فرائض کو ادا نہیں کرے گا۔ تو یہ ایک درد دل تھا، یہ تھی وہ غفلت مسلمانوں کی جس کی طرف آپ کی توجہ دلانا مقصود تھا کہ ہم نوافل پڑھیں لیکن ساتھ ساتھ فرائض کا بھی خیال رکھیں۔ اگر ہم نفل پڑھتے رہیں گے، فرض نہیں پڑھیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر ہم فرض ادا کرتے رہیں گے، نفل نہ بھی پڑھیں گے، پھر بھی ہم خسارے میں نہیں ہیں۔ تو ہمارے لیے بہتر یہی ہوگا کہ ہم فرائض بھی ادا کریں اور ساتھ ساتھ نفل بھی پڑھتے رہیں۔ اب آتے ہیں اس مقصد کی طرف کہ شب بارات کون سے دن کو اور کون سی تاریخ کو بن رہی ہے، تو یہ 7 مارچ بروز منگل کو شب بارات بن رہی ہے۔ جیسے ہی منگل والے دن سورج غروب ہوگا تو یہ جو رات ہے یہ شب بارات کی رات ہے، منگل کا دن ہوگا، 7 مارچ ہوگا۔ اب اس شب بارات کو کون سی عبادت کرنی ہے، کون سی نہیں کرنی، انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں تفصیل سے اسی متعلق بات ہوتی رہے گی۔ آپ کے ذہنوں میں اس متعلق کوئی بھی سوال ہے آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کلپ کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔